Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Karbala bas rahi hai, magar Fatima ka ghar rujal raha hai. Ek dukhiya ma zameen-e Karbala ke maktal par daud daud ke keh rahi hai, mere bachche ne kya bigada hai. आशूर का वक्त आ गया, सुबह से हुसैन कभी हबीब की लाश उठा रहे हैं, कभी जुहैर की लाश पे रोते हैं, कभी सईद की लाश पे रोते हैं, कभी याबी से शाकरी की लाश पे रोते हैं। ये मजलूम हुसैन इसीलिए कहा कि मैं वो मजलूम हूं जो रुला रुला के मारा गया हूं। आजादारो हुसैन रुला रुला के मारे गए, असहाब की लाश पे रो रहे हैं तो कभी अकबर के जनाजे पे रो रहे हैं, कभी कासिम की टुकड़े की लाश पे रो रहे हैं, कभी अब्बास दिलावर का बाजू उठा के रो रहे हैं, कभी 6 महीने के बच्चे की लाश पर रो रहे हैं। हुसैन रुला रुला के मारे गए हैं, हुसैन रुला रुला के मारे गए हैं। हाँ आजादारो, यही वक्त था कि जब हुसैन दरे खैमा पर आते हैं और आन के कहते हैं, हल मिन नासरिन यनसरना, हल मिन मुगीसिन युगीसना, कौन है जो मेरी मदद को आए। ये मदद हुसैन ने वहां नहीं मांगी थी, बल्कि पूरी दुनिया के तमाम आजादारों से मांगी थी और कहा था, देखो जब भी मेरा नाम सुनना तो हल मिन को याद रखना। इसी हलमिन के दरमियान हम सबकी रूहें हैं, हम सबका वजूद है आजादारो। और उस तन्हाई में हुसैन ने अपने नाना को याद नहीं किया, अपनी माँ को याद नहीं किया, अपने बाबा अली को नहीं याद किया, अपने भाई हसन को नहीं याद किया, बल्कि आपको याद किया और ये कहा, शियती माई शरीफ तुम, ए मेरे चाहने वालों, जब कभी ठंडा पानी पीना तो मेरी प्यास को याद कर लेना। आज कुछ पढ़ने का दिन नहीं है, बल्कि अश्क बहाने का दिन है, आपको याद किया है। ए मेरे चाहने वालों, काश के तुम करबला में होते, अल्लाह अकबर, काश के तुम सब करबला में होते और देखते कि मैं अपने बच्चे के लिए पानी कैसे मांग रहा था, मगर जालिमों ने पानी तो नहीं दिया, तीर से उस बच्चे की प्यास बुझाई गई। हाँ आजादारो, इस वक्त हुसैन आपको याद कर रहे थे, पूरी दुनिया के चाहने वालों को याद कर रहे थे। और जब वो 6 महीने का फूल भी हुरमुला के तीर से बिखर गया तो एक मरतबा हुसैन मायूस होके दरे खामा पर आए, आवाज दी, या ज़ैनब उम्मे कुलसूम अलैकुन्न मिन्नी सलाम, ए ज़ैनब कुलसूम तुम पर मेरा आखिरी सलाम हो। आजादारो ये सुनना था कि खेमे में कोहराम बरपा हो गया, ज़ैनब के करीब आए, तमाम बीबियों ने घेर लिया, ए आका मौला हम किसके सहारे रहेंगे, अब हमारा मालिक कौन होगा, अब हम किसके सहारे जिएंगे। तमाम बीबियों ने घेर लिया। एक मरतबा हुसैन कहते हैं कि मेरी माँ की कनीज हिस्सा किधर है। आप जानते हैं उस वक्त वो दरे खैमा पे खड़ी हुई, खैमे का पर्दा उठा करके कह रही थी, हुसैन आखिरी खिदमत मुझे करने दो। लीजिए आजादारो, तारीख में मिलता है हुसैन खैमे से इस तरह निकले जैसे भरे घर से कोई जनाजा निकलता हो। चारों तरफ से रोने की आवाजें थी, बीबियां सर पटक रही थी, कोई पछाड़े खा रही थी, कोई आवाज दे रही थी, हमारा वारिस जा रहा है। आजादारो हुसैन खेमे से निकल तो आए, मगर एक मरतबा रहवार को देखा। इसके बाद जब रहवार पे सवार होते थे हुसैन, तो आगे अब्बास होते थे, दाहिने अली अकबर होते थे, बाएं कासिम होते थे, पीछे ओनो मोहम्मद होते थे, कोई रिकाब पकड़ता था, कोई लजाम पकड़ता था, मगर इस वक्त तो कोई नहीं है,
کوئی نہیں ہے. میں ایک مرتبہ مقتل کروں کی آواز دی, عباس اے علی اکبر, اے قاسم اون و محمد آؤ سوار کراؤ, امام وقت سوار ہونا چاہتا ہے. بس ازادارو یہ منظر زینب نے در خیمہ سے دیکھا, آواز دی بھیا کوئی نہیں ہے نا تو یہ بہن تمہیں سوار کرائے. کیا سن رہے ہیں آپ, اس بہن کا جذبہ دیکھیے, بھیا میں آپ کو سوار کراؤں گی, میں آپ کو سوار کراؤں گی. اور ایک مرتبہ حسین رہوار کے قریب آئے, زینب نے سہارا دیا, حسین رہوار پر سوار ہوئے, اور جیسے ہی سوار ہوئے فوراً آواز دی رہوار آگے بڑھ, لیکن رہوار نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا, رہوار کے قدم آگے نہیں بڑھ رہے. ایک مرتبہ حسین کہتے ہیں میرے اسب باوفا, مجھے معلوم ہے کہ تو بھی تین دن کا بھوکا پیاسا ہے, لیکن اس غریب کی سواری آخری سواری ہے اور وہ بھی آدھی ہے, صرف تمہیں نشیب تک لے جانا ہے, تمہیں مقتل سے واپس نہیں لانا ہے. عزادارو ایک مرتبہ رہوار نے اپنے سر کو جھکایا, اور جیسے ہی جھکایا تو حسین نے سمجھ لیا پیچھے کیا دیکھا کہ گھوڑے کی سموں سے لپٹ کر سکینہ بہن کر رہی ہے. اے میرے بابا کے گھوڑے ادھر مت لے جا, جو بھی مقتل کو گیا ہے وہ واپس نہیں آیا. حسین جیسے صابر کے لیے بڑا اہم مرحلہ ہے. ایک مرتبہ حسین اترے, اور اترنے کے بعد کہا سکینہ سکینہ دیکھو ہمیں جانے دو بیٹی, ہم کو جانا ہے, ہم کو مقتل میں جانے دو. ایک مرتبہ سکینہ کہتی ہے بابا جب آپ جا رہے ہیں نا تو مجھے آخری بار اپنے سینے پہ سلا لیجئے. کیا سن رہے ہیں میری مائیں اور بہنیں بھی سنے, ایک مرتبہ حسین جیسا صابر تب تو ہی ریت پر لیٹتا ہے, سکینہ آ کے سینے پہ لیٹ جاتی ہے, اور حسین کہتے ہیں بیٹی یہ آخری بار سو رہی ہو, اب آج سے دستور بدل رہا ہے. کل تک اصغر ماں کے پاس سوتا تھا, تم میرے پاس سوتی تھی, اب آج سے اصغر میرے پاس سوئے نا بیٹی, اور تم ماں کے پاس سونا, ماں کے پاس سونا. اور دیکھو بیٹی صبر کرنا, صبر و تحمل رکھنا. کہا بابا آپ کے بعد کیا ہوگا, کہا تمہیں تماچے مارے جائیں گے. کہا بیبا آپ کے بعد کیا ہوگا, کہا تمہاری بالیاں چھینی جائیں گی. کہا بابا آپ کے بعد کیا ہوگا, کہا کوئی درے مارے گا, کوئی سیلیاں دے گا, تمہیں اونٹ کی ننگی پشت باندھا جائے گا. ایک مرتبہ امام کی بیٹی ہے کہتی ہے بابا تو اس وقت بچانے کے لیے مجھے کون آئے گا. کیا سنا, بابا بابا اس وقت بچانے کون آئے گا مجھے. بھئی یہ باتیں کرتے کرتے ایک مرتبہ سکینہ کو نیند آ گئی, سکینہ سو گئی, اور سوتی رہی سکینہ, حسین لیٹے رہے کہ ایک مرتبہ سکینہ چونکی, اور چونکنے کے بعد کہا بابا اب ذرا آپ جلدی جائیے. حسین کہتے بیٹی ابھی تو کہتی تھی نہ جائیے, اور اب کہہ رہی ہو جائیے, کہاں میں سو گئی تھی. اجرکم ربکم جزاکم اللہ خیر الجزا. ہاں زادارو حسین کو رخصت کرنے کا وقت ہے, حسین کو الوداع کرنے کا وقت ہے. حسین سب سے الوداع ہو رہے ہیں, آپ سے بھی الوداع ہو رہے ہیں. یہ برکتیں, یہ رحمتیں, یہ جلوے, یہ تمام آبادیاں آپ دیکھ رہے ہیں, یہ حسین مہمان ہے آپ کا. حسین کو آنسوؤں کی چھاؤں میں ہمیں رخصت کرنا ہے, بیویوں نے تو رخصت کر دیا. اب ایک مرتبہ حسین جلدی سے ایڑ لگا کر کے گھوڑا لے کر کے میدان میں آئے, اور میدان میں حملہ کیا, ایسا حملہ جو شاید کبھی زمین و آسمان نے دیکھا ہو. تم نے میرے عباس کو مارا ہے, تم نے میرے اکبر کو مارا ہے, تم نے اون و محمد کو مارا ہے. ایسا حملہ کیا کہ یہ فوج کوفے کی دیوار سے ٹکرائی. ایک مرتبہ فوجوں میں خلبلی مچی, اور جب خلبلی مچی تو ایک مرتبہ آواز قدرت آئی, یا ایتھا النفس المطمئنہ الی ربک ارجعی راضیۃ مرضیہ, اے نفس مطمئنہ پلٹا اپنے رب کی طرف. بس عزادارو یہ سننا تھا کہ ایک مرتبہ ایک پہلوان بصرہ سامنے کھڑا ہوا تھا,
पहलवान बसरा ने गौर से देखा, चेहरे पर रोशनी थी हुसैन के, चेहरा खून आलू जरूर था मगर पेशानी पे सजदे का निशान था, चेहरे पे नूर था, रोशनी थी, लाइट पड़ रही थी। एक मरतबा वो रुका और रुकने के बाद काम में गलत आ गया, ये तो कोई शरीफ इंसान लगता है, ये कोई अच्छा इंसान लगता है, कोई बहुत नेक इंसान लगता है। जैसे ही वो रुका तो एक मरतबा हुसैन ने कहा, पहलवाने बसरा, जब तू घर से चला था ना तो तेरी बेटी ने कहा था मेरे लिए फिरोजी की अंगूठी लाइएगा। हुसैन ने लरसती हुई उंगलियां निकाली, अपने फिरोजे की अंगूठी दी और कहा, ले जा अपनी बेटी को दे देना। हुसैन ने ये तो कह दिया मगर एक मर्तबा दिल में सोचा, पहलवाने बसरा तू जाएगा अपनी बेटी से तो मिल जाएगा, मगर हुसैन एक बेटी को मदीना छोड़ कर आया है। हुसैन नहीं मिल पाएगा, हुसैन सुगरा से नहीं मिल पाएगा। बस ये आवाज जो सुनी हुसैन ने, ए नफ्स मुतमईना पलटा अपने रब की तरफ, ए नफ्स मुतमईना पलटा। हुसैन ने जुल्फिकार को नियाम में रखा। अब जानते हैं हजादारों, भागी हुई फौज सिमटी और तलवारों से, नहसों से, तीरों से, जिसके हाथ में कुछ नहीं था, जमीन करबला से पत्थर उठा उठा कर सैयदा के लाल पर हमला कर रहा था। सैयदा के लाल पर हमला हो रहा था और उस हमले को हुसैन जीन पर बर्दाश्त कर रहे थे। पूरे अंबिया की फहरिस्त फजाए करबला पर। आदम ने देखा, मुंह फेर लिया, ऐसा साबिर हमने नहीं देखा। नूह ने देखा, 950 बरस मैंने सब्र किया मगर ऐसा साबिर हुसैन हमने नहीं देखा। इब्राहिम ने मुंह फेर लिया, नूह ने, मूसा ने, ईसा ने, यूसुफ ने, 1,24,000 नबी मुंह फेर फेर कर जाते रहे। एक मर्तबा हुसैन जैसे ही डगमगाए कि रसूल ने भी मुंह फेरा, हुसैन ने वहां से देखा, आवाज दी, नाना आप भी जा रहे हैं, बाबा अली आप भी जा रहे हैं, भैया हसन आप भी जा रहे हैं, मगर अम्मा आप न जाइएगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अम्मा सब जाएं मगर आप न जाना। अजादारों, माँ बेटों में बात हुई और एक मर्तबा हुसैन जीन पर डगमगाए। जब डगमगाए आवाज दी, अम्मा आप संभालो मुझे, क्या सुना तुमने, क्या सुना। एक मर्तबा सैयदा आई, आने के बाद दोनों हाथ फैलाया, दोनों हाथों पर हुसैन का सर आया। मगर जानते हैं ज़ारते नाहिया में इमाम फरमाते हैं, सलाम हो उस शहीद पर जिसका लाशा ना जीन पर था ना जमीन पर था, तीरों पे मुअल्लक, सैयदा की आगोश में सरे हुसैन। बस अजादारों, मजलिस तमाम हो गई। एक मर्तबा शिमर आगे बढ़ा, अपनी तलवार को पत्थरों पे मारता हुआ। जानते हैं क्या जुल्म किया उसने, 70 ज़रबे लगाई हुसैन के गले पर। अल्लाह, 70 ज़रबे। पहली ज़र्ब लगी, हुसैन ने कहा सुभान अल्लाह, दूसरी ज़र्ब पर सुभान रब्बी अलाला बिहम्दे, तीसरी ज़र्ब पर अल्हम्दुलिल्लाह, चौथी ज़र्ब पर तस्बीहें पढ़ते रहे। मगर जैसे ही 13वीं जर मारी, एक मर्तबा हुसैन के लब हिले और खुद को संभाला, साहिले फरात का रुख किया, आवाज दी, भैया बस, ए भैया तुम नहीं हो, इसी वजह से मेरा गला काटा जा रहा है। 14वीं जर्ब, भैया बस, 17वीं जर्ब तक हुसैन अब्बास को याद करते रहे।
وہ ایک مرتبہ آخری ضرب لگی سیدہ کے ہاتھوں میں حسین کا سر فضائے کربلا پہ آواز الا قتل الحسین بکربلا الا ذبح الحسین بکربلا اجرکم ربکم جزاکم اللہ مجلس مکمل ہو گئی عزاداروں جانتے ہیں ایک رہوار تھا حسین کا بس اس نے جلدی سے اپنی پیشانی کو خون حسین میں رگا اور رگنے کے بعد جلدی سے در خیمہ پر آیا ہنہنایا سب سے پہلے سکینہ نکلی اور آن کر کے سکینہ نے سمو کو پکڑا اور پکڑنے کے بعد کان کے قریب گئی کہا رہوار یہ بتا میرا بابا بہت پیاسا تھا مجھے معلوم ہے باغے کٹی ہے میرا بابا مارا گیا کیا اس کو پانی ملا تھا دنیا ہو جائے تو بھی ہم حسین کو پانی کا ایک قطرہ نہ دیں گے بی بیوں نے زلزلہ کو گھیرے میں لیا آواز دی واہ حسینہ واہ مظلومہ واہ شہیدہ ہائے ہم بے والی و وارث کے ہو گئے حسین شہید کر دیے.